खुदावंद यसु मसीह के इलाही ला तब्दील ला रेब और पुरफजल नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोखर एक बार फिर खुदा के इलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशोनुमा हो। इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की रोटी को जो हमारी रूहों की ग़िज़ा है नोश करें, आए चंद लम्हों के लिए खुदा बाप के हुजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। खुदा बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ तेरे बेटे हमारे मुनज्जी यसू अल मसीह के लिए, जिसके नाम से कुदरत जारी होती है, जिसको छू जाने से हर तरह की बीमारी भाग जाती है, जिस नाम पर ईमान लाने से दोज़ की खुदा अबदी हयात के वारिस हो जाते हैं। खुदावंद, आज अपने कलाम के बीज को जब खुदा तेरे ईमानदारों की दिलों की ज़मीन पर बोऊं तो खुदा वो 30 गुना 60 गुना 100 गुना फल लाए और तेरा पाक रूह सबको फलावर और बारावर बनाए और खुदा कोई भी जिंदगी रूहानी तौर पर महरूम ना हो उस बरकत से जो बरकत तूने अपने कलाम में रखी है। अपने कलाम को जो सदाकत का कलाम है पूरी वफादारी से, बगैर तरफदारी से, सादगी से बयान करने की हिकमत और दनाई दे। ये सब कुछ मांगता हूँ यसु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। जिनके पास कलाम खुदा है वो मेरे साथ निकाले नए अहदनामा में से लूका तबीब की मार्फत लिखी गई खुदावंद यसु मसीह की इंजील उसका 8 बाब। आज हम उसकी 43 और 44वीं आयत पर गौर करेंगे। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, और एक औरत जिसके 12 बरस से खून जारी था और अपना सारा माल हकीमों पर खर्च कर चुकी थी और किसी के हाथ से अच्छी ना हो सकती थी, उसके पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ और उसी दम उसका खून बहना बंद हो गया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हर एक ईमानदार की रूहानी तरक्की हो, आमीन। इन 2 आयात पर गौर करवाने से पहले आपको याद दिलाना चाहता हूं, जिस दुनिया में हम रहते हैं इस दुनिया में बहुत सी रुकावटें, मुसीबतें, बहाने, मुश्किलात यरू की दीवार की तरह हमारे सामने खड़ी हो जाएंगी ताकि हम अपनी उस रफाकत और शराकत को और जो यसु मसीह के साथ वक्त गुजारना चाहिए उससे रोकेंगी। इसलिए आज जो हमारा मजमून है वो है दुनिया की भीड़ आपको यसु मसीह को छूने से रोकेगी। आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना, दुनिया की भीड़ आपको यसु मसीह को रोकने से, छूने से रोकेगी। The crowd of this world will stop you from touching Jesus Christ. जी हाँ, इस दुनिया में रहते हुए हमारे 3 बड़े दुश्मन हैं और मैं चाहता हूं कि ब्रीफली उन 3 दुश्मनों के बारे में आपको बताऊं, क्योंकि जब तक हम अपने दुश्मन से वाकिफ नहीं उस पर गालिब नहीं आ सकते। सबसे पहला जो हमारा दुश्मन है उसे बाइबल मुकद्दस के मुताबिक कहते हैं पुरानी गुनाह आलूदा फितरत, जिसे ओल्ड सिन नेचर कहते हैं। ये वो फितरत है जो आदम के गुनाह के बायस तमाम बनी इंसान में क्या होगी, मुंतकिल हो गई सिवाय एक के, और वो ज़ात है खुदावंद यसू अल मसीह। हम सब की जो पुरानी गुनाह उलूदा फितरत है इसके साथ जो हमारी रूहानी कुश्ती है तब तक लगी रहेगी जब तक हम इस वतन से अपने उस रूहानी वतन में मुंतकिल नहीं किए जाते। जब तक हम इस फानी बदन में जिंदगी बसर कर रहे हैं गुनाह आलूदा फितरत हम सब को इस बात के लिए उभारती रहेगी, जैसे गलतियों 5:16 में लिखा है, अगर रूह के माफिक चलोगे तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे। सो पहला दुश्मन है जिस्मानी हमारी वो गुनाह आलूदा फितरत। दूसरा दुश्मन दुनिया है। दुनिया नहीं चाहती कि हम यसु मसीह
کہ ہم شکل بن سکیں, یسوع مسیح کی قربت کو پا سکیں, یسوع مسیح کے نقش قدم پر چل سکیں. اسی لیے خدا کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے رومیو 12:1 میں کہ اے بھائیو میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ اس جہاں کے ہم شکل نہ بنو. دنیا کی ہر خواہش, ہر سوچ, ہر ضابطہ, ہر وہ بات ہمیں یسوع مسیح اور خدا باپ کی حقیقی محبت کو پورا تابعداری کرنے کے لیے رکاوٹ کا باعث بنے گی. اور تیسرا دشمن وہ ہے جسے ابلیس کہتے ہیں. ابلیس وہ ہے جو ایک دور میں کیا تھا؟ نورانی فرشتہ تھا. اسے لوسیفر کے نام سے ہم یسایہ نبی کے صحیفے میں جانتے ہیں. اور حزقیل 28 باب کے مطابق وہ کامل تھا, وہ خوبصورت تھا, وہ انٹیلیجنٹ تھا. اس جیسا کوئی اور فرشتہ نہیں تھا جو سریلا ہو اور جسے خدا نے تمام فرشتوں پر اختیار دیا ہو. اس لوسیفر نے جب نافرمانی کی تو اپنے ساتھ مکاشفہ کی کتاب کے مطابق 3/4 ستاروں کو زمین پر کھینچ لیا. اور وہاں پر جو ستاروں کی بات ہے وہ نافرمان فرشتوں کی طرف اشارہ ہے, جنہوں نے کیا کیا؟ لوسیفر کے ساتھ مل کر خدا کی بغاوت اور نافرمانی اس کے خلاف کی. ہمارا مخالف ابلیس چاہتا ہے کہ ہم خدا کی نافرمانی کریں. اسی لیے وہ ہمیں ہر روز کہتا ہے کہ اس جہاں میں کیا کرو؟ اس کی تابعداری کرو, نہ کہ خدا کے کلام کی. یہاں پر میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ دنیا کی بھیڑ آپ کو یسوع مسیح کو چھونے سے روکے گی. آپ کی اپنی گناہ آلودہ فطرت, دنیا کی خواہشیں اور ابلیس کے تمام منصوبے, جیسے وہ نافرمان ہے وہ اور بھی نافرمان پیدا کرنا چاہتا ہے. آئیں ہم اپنے حوالے کی طرف. لوکا کی انجیل کو جب ہم پڑھتے ہیں تو 8 باب کی 40 آیت سے جب ہم 41 آیت میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں ایک سردار کاہن ملتا ہے جو کہ نام سے مخاطب کروایا گیا ہے. یائر کی نام سے اسے مخاطب کیا گیا ہے. اس کی ایک بیٹی تھی جو تقریباً 12 برس کی تھی, مرنے کو تھی. جب وہ مر جاتی ہے تو یسوع مسیح اسے زندہ کرتا ہے. اور جب ہم 43 آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے, اور ایک عورت نے جس کے 12 برس سے خون جاری تھا اپنا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی اور کسی کے ہاتھ سے اچھی نہ ہو سکتی تھی. یہ خون کی بیماری جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ کوئی عام بیماری نہیں, یہ لگاتار بیماری تھی. اور خدا کا کلام ننگی تلوار ہے, اس لیے یہاں پر جو خون کی بات کی جا رہی ہے یہ وہ ماہانہ خون ہے جو ہمارے خدا کے کلام کے مطابق بغیر کسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے, بغیر شرم کیے ہوئے خدا اپنے کلام میں مندرج کرتا ہے. اور ہماری جو مائیں, بہنیں, بیٹیاں یا جو شادی شدہ ہیں وہ سمجھ سکتی ہیں کہ یہ خدا کا اصول ہے, خدا کا الہی نظام ہے, جس کے مطابق اگر یہ روٹین کے مطابق ہو تو درست ہے, لیکن اگر روٹین کے ساتھ نہ ہو تو اس کے لیے کلام خدا میں ہمیں تعلیم ملتی ہے. یہ عورت جسے 12 برس سے خون جاری تھا, یہ اس خون کے باعث دکھ اٹھا رہی تھی. اور اس کا دکھ یہ نہیں تھا کہ وہ بدنی طور پر اس بیماری کا شکار ہے, بلکہ وہ ہر روحانی محفل, ہر سالانہ قربانی, ہر اس سبت کی عبادت سے, اپنے خاندان سے, پڑوسیوں سے کیا تھی جی؟ دور تھی. جب ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں پاکیزگی اور نا پاکی کے تعلق سے احکام, تو اگر ہم کوڑیوں کو دیکھیں, کوڑیوں کے لیے حکم تھا خدا کے کلام کی طرف سے جو کاہنوں نے اناؤنس کیا, وہ یہ تھا کہ کوڑی شہر کے باہر رہیں, اور اگر کوئی کس کوڑی کو چھو لیتا تو وہ ناپاک ہو جاتا. اس کے لیے اسے اپنے آپ کو پاک کرنے کے لیے قربانی کرنے کی ضرورت تھی. ایک لمبا پروسیس تھا جس میں سے گزرنے کے لیے اسے ان تمام حکموں کو قدم با قدم پورا کرنا ہوتا تھا. اور جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو کوڑی جب شہر میں آتے تھے تو کوڑی گھنٹی بجا کر یا بلند آواز سے پکار کر کہتے تھے, ناپاک, ناپاک.
اور لوگ راستہ صاف کر دیتے تھے کہ کیونکہ کوئی بھی ناپاک نہیں ہونا چاہتا تھا۔ ویسے ہی جب ہم احبار کی کتاب اس کے جب ہم 15ویں باب کو 25ویں آیت سے 30ویں آیت تک پڑھتے ہیں تو شریعت کے مطابق جن عورتوں کو روٹین میں حیض کا خون آتا تھا ان کے لیے ہدایت تھی کہ وہ اپنے آپ کو پاک کریں اور پھر جا کر وہ خیمہ اجتماع میں، ان عبادتوں میں، ان رسموں میں، ان عیدوں میں، ان تمام سبت کی عبادتوں میں شمولیت کر سکتی تھی، ورنہ ممنوع تھا۔ یہاں تک دیکھتے ہیں جب 26ویں آیت میں تو لکھا ہے کہ جریان کے اس خون کے باعث جو حیض کا خون تھا، جب وہ روٹین کے مطابق نہیں رکتا تھا، اگر وہ لگاتار آتا رہتا تھا اور اس بیماری کے باعث جس کسی عورت کو ہو جاتا تھا، جس بستر پر، جس جگہ پر، جس چیز کو وہ چھوتی تھی، جہاں پر وہ بیٹھتی تھی، وہ ناپاک ہو جاتی تھی۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس عورت نے کتنا دکھ اٹھایا تھا؟ ایک عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا اور اپنا سارا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی۔ یہ مالدار عورت چاہتی تھی کہ وہ خدا کے گھر میں جا کر دوسروں کی طرح عبادت کرے۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ ان تمام رسومات میں شامل ہو، لیکن شریعت کی پابندی نے اسے پابند کر دیا تھا۔ وہ جا نہیں سکتی تھی، اور یہاں تک کہ وہ صرف ہیکل ہی میں جا نہیں سکتی تھی، جس جگہ پر، جس چیز کو، جس بستر پر سوتی تھی وہ ناپاک ہو جاتا تھا۔ احبار 15 اس کی 26 اور 27 آیت کے مطابق وہ چیز ناپاک اور انہولی ہو جاتی تھی۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ صرف نہ ہیکل سلیمانی سے کٹ آف ہو گئی تھی، اس کا معاشرے میں، اس کمیونٹی میں حقہ پانی بند تھا۔ کوئی اس کے گھر نہیں جاتا تھا، کسی کے گھر یہ جا نہیں سکتی تھی۔ اگر کوئی اس کو کوئی چیز دیتا تھا تو وہ دروازے کے باہر ہی چھوڑ کر چلا جاتا ہوگا۔ اس کے اپنوں نے اسے چھوڑ دیا، اس کے ہر ایک دوست نے، ہر ایک سہیلی نے اس سے منہ موڑ لیا۔ اور یہ 1 سال کی نہیں، 2 سال کی نہیں، 12 سال کی بات ہے۔ 12 سال اس عورت نے دکھ اٹھایا۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں اس واقعہ کو کہ یائر کی بیٹی کو یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ کر کے واپس آ رہے ہیں، تو وہاں پر بڑی بھیڑ ہے۔ یہ بھیڑ بہت زیادہ ہے، اور اس لیے آپ کو یاد دلاؤں گا کہ دنیا کی بھیڑ آپ کو یسوع مسیح کو چھونے سے روکے گی۔ 12 برس سے بیمار یہ دکھیاری، جو اکیلی تھی، جو تنہا تھی، جو مکمل طور پر جس کا حقہ پانی بند ہو چکا تھا، وہ اکتا چکی تھی، اور وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ کیا کرے گی۔ اور یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اپنا سارا مال حکیموں اور تمام ڈاکٹروں اور طبیبوں پر خرچ کر چکی، کسی نے اسے شفا نہیں دی۔ ایک معجزہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے کلیسیا میں ایک خاتون ہے، اس کا نام نہیں بتاؤں گا۔ وہ آئی اور اس نے کہا کہ پادری صاحب میرا یہ مسئلہ ہے۔ میں نے اس کے لیے دعا کی، ساری ٹیم کے ساتھ مل کر، خدا نے اسے شفا دی۔ جب وہ اپنے خاوند کے گھر، اپنے سوروں کے گھر گئی، اور اس گاؤں میں جا کر جن کو پتا تھا کہ اس کو یہ مسئلہ ہے، اس نے جب جا کر بیان کیا تو سب حیران تھے۔ اور جس مسلم مالکین کے گھر میں وہ نکرانی تھی، اسے بھی جا کر بتایا کہ خداوند یسوع مسیح نے مجھے شفا دی ہے۔ اس مسلم عورت کا جو مسئلہ تھا ٹھیک اس عورت کی طرح تھا، اس کے گھر میں بدروحوں کا سایہ تھا۔ جب کبھی وہ نماز کے لیے جھکتی تھی، عجیب عجیب چہرے اس کے ارد گرد گھومنا شروع ہو جاتے تھے۔ دیوار پر مختلف تحریریں لکھی جاتی تھی۔ اسے خود پتھریوں کا مسئلہ تھا۔ اس کی بیٹی کی جو شادی شدہ زندگی تھی، اس میں کوئی اطمینان، تسلی نہیں تھا۔ ان کا گھر، ان کا سکون، چین، سب کچھ لٹ چکا تھا۔ اور اس مسلم عورت نے
जब उस मसीही नुकरानी से सुना तो उसने कहा कि मुझे भी खुदा के उस बंदे के पास लेकर जाओ, क्योंकि मैं अपना रुपया पैसा हकीमों, जादूगरों, पीरों, फकीरों, मंदिरों और बहुत से तवीज धागों के करने वालों पर जाया कर चुकी हूं। किसी ने मुझे शिफा नहीं दी, मुझे भी उसके पास लेकर जाओ। और जब वो औरत उस मुसलमान औरत को लेकर आई और उसने अपना सारा हाल बयान किया, तो मैंने उसे कहा कि आपको सबसे पहले जो बात याद दिलाना चाहता हूं, जैसे उसने मुझे देखा वो मेरे हाथ चूमना चाहती है, वो मेरे कदम पड़ना चाहती है और कहती है कि तू खुदा का चुना हुआ पाक बंदा है, तेरे हाथ चूमना, तुझे सजदा करना मुझे जरूरी है। मैंने कहा नहीं नहीं, यहीं पर रुक जाओ। अगर कोई पाक है तो यस्सु मसीह की जात है, अगर कोई कुदरत वाला है तो यस्सु मसीह नाम है। अगर तू उस पर ईमान लाएगी तो शिफा पाएगी। और लंबी कहानी मुख्तसर, जब मैंने उसे यस्सु मसीह की गवाही दी, उसने यस्सु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया, उसके लिए दुआ की, वो अपने घर चले गई और अगले एतवार आकर गवाही देती है, मेरी पत्थरियां जाती रहीं, बुदरूहें अब नहीं दिखती, अब सुकून, इत्मीनान और तसल्ली है। और उस औरत ने यस्सु मसीह के नाम में अपने मोजज़े को पाया। आज इस दुनिया की भीड़ में आपको बहुत सी रुकावटों का सामना करना होगा, जैसे इस औरत को था। भीड़ यस्सु मसीह पर गिर पड़ती है, लोग उसे दुबा देते हैं। और इस औरत ने क्या किया? 44वीं आयत में, जब वो हर जगह पर जा चुकी, शरीयत के वो तकाजे उसके लिए काम ना कर सके, सरदार काहिन उसे शिफा ना दे सके, हकीमों ने उसकी बीमारी को दूर ना किया, तो उसके पीछे आकर, किसके पीछे? यस्सु मसीह के पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ और उसी दम उसका खून बहना शुरू, जो था 12 साल से, वो बंद हो गया। और जैसे ही उसने छुआ तो लिखा है 45वीं आयत में, यस्सु मसीह ने कहा, कौन है जिसने मुझे छुआ? 45वीं आयत में देखते हैं तो सब हैरान थे, शागिर्द हैरान थे, और उन्होंने कहा कि यस्सु, लोग तो तुझ पर गिर पड़ते हैं और तुझे दबा देते हैं, और तू कहता है कि कौन है, किसने मुझे छुआ? और 46वीं आयत में लिखा है, यस्सु मसीह ने कहा, किसी ने मुझे छुआ तो है, क्योंकि मुझ में से कुव्वत निकली है। और ये औरत कांपती हुई, डरती हुई कि अब मैं छुप नहीं सकती, आकर यस्सु मसीह को अपना हाल बयान करती है। और इसकी कहानी पर बड़ा जबरदस्त मेरा फेवरेट गीत है, और वो गीत कुछ इस तरह है, प्यासी हिरनी हूं यस्सु तेरे प्यार की, दिल में चाहत है तेरे दीदार की। ये यस्सु मसीह की मुंतजर थी कि वो इस्राएल का कदूस एक दिन आएगा, जिसको मैं देखूंगी, जिसको मैं छूऊंगी, वो मेरी 12 बरस की बीमारी से मुझे शिफा देगा। और उसने उसे ईमान से छुआ और कहती है, गिरते गिरते मैं आगे बढ़ूंगी, जाके यस्सु से सब कुछ कहूंगी, शिफा यस्सु से पाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, अब यस्सु के पास जाने दो। हाथ यस्सु को यूं ही लगाया, उसकी कुदरत ने मुझको बचाया, नगमे यस्सु के गाने दो। इस 12 बरस से बीमार इस औरत ने जब यस्सु को ईमान से छुआ, और यस्सु मसीह से कहता है, तेरे ईमान ने तुझे शिफा दी है, जा बेटी सलामत चली जा। कभी आपने सोचा है कि ये औरत जो 12 बरस से तन्हाई में हर इबादत से महरूम थी, वो आबादी की उन दुकानों पर जाकर खरीदो फरोख्त नहीं कर सकती थी, जब वो बाजार गई होगी, जब अपने पड़ोसियों के पास गई होगी, जब उन हैकल के सरदारों के पास गई होगी और उनको जाकर बताया होगा कि तुमने तो मुझे जिस्मानी तौर पर नापाक जानकर नजदीक नहीं आने दिया, लेकिन जो पाकीज़गी का मबदा, जो खुदा का कदूस है, उसे मैंने छुआ, मैं शिफा पा गई।
इस औरत ने हर जगह पर गवाही दी होगी। इस औरत को मैं तो कहूंगा कि यहां तक गवाही देने की जरूरत नहीं पड़ी होगी। जब लोगों ने बाजार में, मोहल्ले में, अबातों में, सब्बतों में और सालाना कुर्बानी में देखा होगा तो हैरान हुए होंगे कि यह कैसे यहां पर आ गई, क्या किस्सा कहानी है। और उस औरत ने कहा होगा, मैंने यीशु मसीह की पोशाक को छुआ, उसने मुझे शिफा दी है। जो कोई उसे ईमान से छुएगा वो मोजज़ा पाएगा। इसलिए दुनिया की भीड़ आपको यीशु मसीह को छूने से रोकेगी। आपसे सवाल है कि आज आपको यीशु मसीह के साथ शख्सी रफाकत के लिए कौन सी बात, कौन सा बहाना, कौन सी सोच, कौन सा ख्याल, कौन सी आजमाइश रोक रही है। मैं हफ्ते में 7 दिन चर्च लगाता हूं और पूरे पाकिस्तान में यकीन से कहूंगा कि किसी और जगह पर हफ्ते में 7 दिन हर सुबह चर्च नहीं लगता। और मैं लोगों को कहता हूं कि गर्मियों में तुम्हारा बहाना होता है नींद पूरी नहीं हुई, सर्दियों में बहाना होता है सर्दी है, पेट खराब है, दिमाग ठीक नहीं है, सुस्ती है, लापरवाही है। एतवार को बहुत से बहाने हैं, कपड़े इस्त्री नहीं किए, मैंने आज घर का काम करना है, कपड़ों को धोना है, ये करना है, वो करना है। कौन सा बहाना है जो आपको आपका मोजज़ा पाने से रोक रही है? चाहे आपकी कोई भी बीमारी क्यों ना हो, अगर आप यीशु मसीह की कुर्बत के लिए उस हिरनी की तरह प्यास नहीं रखेंगे जो खतरों को, पहाड़ों को, वादियों को, हर तरह की फिजाओं को उन पर गालब आती हुई पानी के पास पहुंच जाती है। अगर हिरनी 3 दिन से ज्यादा के अरसा के लिए पानी ना पिए तो वो मर जाएगी। आप यीशु मसीह की कुर्बत के बगैर कितनी देर तक रूहानी तौर पर जिंदा रह सकते हैं? क्योंकि दुनिया की भीड़ आपको यीशु मसीह को छूने से रोकेगी। आपकी अपनी फितरत आपको कहेगी सो जाओ, कोई मसला नहीं, अगली दफा सही, कोई बात नहीं, तुम्हें इबादत में जाने की जरूरत नहीं है। दुनिया कहेगी ठीक है मौजें मारो। शैतान कहेगा यही मैं चाहता हूं। 12 बरस से बीमार औरत ने यीशु मसीह को छुआ। पुराने अहदनामा के उन तमाम सरदारों ने जो सिर्फ और सिर्फ जिस्मानी पाकीज़गी पर जोर दे रहे थे, जब उन्होंने यीशु मसीह को मलामत करना शुरू की कि ये शराबियों, कबाबियों, जवारियों और नापाक और कसबियों के साथ और गुनाहगारों के साथ बैठता, उठता और खाता पीता है, तो यीशु मसीह ने ऐसा कहूंगा कि उन मजहबी रहनुमाओं के मुंह पर तमाचा मारते हुए कहा, मुझे बताओ कि तंदुरुस्त को तबीब की जरूरत है या बीमार को? बीमार को। इस औरत को यीशु की जरूरत थी, जिसे 12 साल पहले ही चाहिए था कि वो खुदा के उस कदूस की हजूरी में, हैकल में चले जाती, लेकिन किसी ने उसकी रूह पर गौर नहीं की। आज बहुत से लोग हैं जो दुख उठा रहे हैं। आपको दावत देना चाहता हूं कि ईमान से यीशु मसीह को छुएं। जहां कहीं पर भी हैं, अपनी उस बीमारी पर हाथ रख के कहें, खुदावन तू 12 बरस के बीमार को शिफा दे सकता है। तेरे नाम में पतरस, यकूब और यूहन्ना उस जन्म के लंगड़े को कहते हैं उठ चल फिर, और खुदावन वो चलना शुरू हो जाता है। तो मुझे शिफा दे, क्योंकि ईमानदारों के दरमियान ईमान के बायस मोजज़ात होंगे। खुदावंद खुदा आपको बरकत दे। और मेरी दुआ है कि अगर आज कोई भी बात, कोई भी सोच, कोई भी ख्याल, कोई भी मजहबी तकाजा, कोई भी रसूमात आपके दरमियान और खुदावंद यीशु मसीह की कुर्बत के दरमियान दीवारें यरू की मानद हैं, तो हालेलुया और यीशु के नाम में उस दीवार को घिरा कर यहोवा यीशु की कुर्बत को हासिल करें। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।